ये कोई नॉवल, कहानी या ड्रामा नहीं, बल्कि इस्लामी तारीख पर मुश्तमिल सच्ची दास्तान। खिलाफत उस्मानिया की बुनियाद रखने वाले एक कबायली तुर्क गाजी उस्मान अव्वल के वालिद तुर्क ओगोज की सबसे बहादुर कबीले और शाह कायक के सरदार अर्तुगरल गाजी की दास्तान है। उन्हें आम तौर पर गाजी के लक़ब से जाना जाता है। आज की इस वीडियो में हम आपको अर्तुगरल गाजी के 5 सीजन्स की मुकम्मल कहानी के बारे में बताएंगे और आपको बताया जाएगा कि पहले सीजन से लेकर 5वें सीजन तक कहानी, प्लॉट, किरदार, मुकालमा और प्रोडक्शन किस तरह से जानदार तरीके से सरंजाम दी गई है। आप एक दफा ये ड्रामा शुरू करेंगे तो फिर इसे पूरा किए बगैर दम नहीं लेंगे, लेकिन वो लोग जिनके पास वक्त नहीं है लेकिन वो इस पूरी दास्तान के बारे में जानना चाहते हैं और मालूम करना चाहते हैं कि इन 5 सीजन्स में कौन कौन सी ऐसी चीजें हैं और किस तरह से वाकयात की तरतीब रखी गई है, वो ये वीडियो आखिर तक देखें। अभी तक इसके 5 सीजन गुजरे हैं और हर सीजन में 70 से ऊपर अक़सात हैं। उर्दू डबिंग या उर्दू सबटाइटल्स के एतबार से इसका पहला सीजन एक हिरन के शिकार से शुरू होता है जो भागते भागते अर्तुगरल को एक गज्जाल आंखों वाली लड़की के पास ले जाता है और ये मुलाकात चरवाहों के कबीले के सरदार के बेटे और खुद कबीले की जिंदगी बदल देती है, क्योंकि ये बच्ची सल्जोक खानदान की शहजादी होती है जिसके पीछे सलीबी लगे होते हैं। फिर जल्द ही ये अयूबियों की पसंद बन जाती है। यूं अर्तुगरल को एक साथ ही कबीले, सलीबियों और अयूबियों की मुखालिफत मोल लेना पड़ जाती है और तब ही इसका इम्तिहान और तरबियत शुरू हो जाती है और तब ही कुछ तकवीनी कुव्वतें उसके हमरा होकर उसे खैर के एक नुमाइंदे के तौर पर देखने, संभालने, तरबियत करने और हिम्मत दिलाने लग जाती हैं। अर्तुगरल पहले कबीले के साजिशियों पर काबू पाता है, अयूबियों को राम करता है और हसन बिन सबा की तरस पर खूनी कार्रवाइयां करके सलीबियों के सरों पर उनके कले को ढा देता है। तुर्क बहादुर सरदार सुलेमान शाह के यहाँ 1191 ईस्वी में पैदा होने वाले अर्तुगरल गाजी, जिसके खिलाफत की बुनियाद पर तकरीबन 600 साल तक तुर्कों की तलवारों ने उम्मते मुसलमा का दिफा किया। अहम और बुनियादी किरदार हजरत इब्नुल अरबी और सफेद दाढ़ी वालों सल्जोकी सल्तनत के बुजुर्ग आलिम लोगों का था, जिनका मकसद पूरी दुनिया में सिर्फ और सिर्फ निजाम इलाही का कयाम और निफाज था। इस सीरीज में दिखाया गया है कि किस तरह से अदलो इंसाफ का निजाम कायम किया गया, जिन्होंने जिहाद के लिए तुर्क औस खानदान के 12 कबीले से ईमानदार और बहादुर सरदारों पर मुश्तमिल एक ग्रुप बना दिया था। अर्तुगरल गाजी जो नौजवानी में ही वहशी मंगोलों के खिलाफ लड़ रहा था, जबकि असल शुरुआत सल्जोकी सुल्तान अलाउद्दीन की भतीजी हलीमा सुल्तान को सलीबियों के चुंगल से आजाद कराकर बाकायदा मैदान जंग में उतरने से होती है, जिसके बाद उनके वालिद सरदार शाह सलमान ने उन्हें हलब के अयूबी सल्तनत के अमीर अब्दुल अजीज के पास एलची बनाकर भेजा, जो सलीबियों के हाथों यरगमाल बन चुका था और उनसे सलीबियों को रोकने के बदले कबीले को आबाद करने के लिए जमीन का मुतालबा किया। अर्तुगरल गाजी जमीन लेने और हलब में सलीबियों का गेम प्लान बिगाड़ने में कामयाब हो चुका था। उसके बाद सलीबी कले अमानोस में बहुत ज्यादा अहमियत की हामिल थी। अपने वालिद सरदार शाह सलमान की सरबराही में उसे चढ़ाई करके फतह किया और शैतान उस्ताद पतरोचो को कत्ल किया। भागने में कामयाब होने वाला सलीबी कमांडर तिथोस भी कत्ल किया गया। सुल्तान अलाउद्दीन की भतीजी, जिसको सलीबियों से आजाद कर लाया था, उससे शादी हो गई। वालिद सलमान शाह की वफात के बाद हलब सफेद दाढ़ी वालों की ख्वाहिशों के मुताबिक मंगोलों की यलगार ज़दा इलाके की तरफ हिजरत की और अपने भाइयों गंदोदो, संगोर ताकीन से मिलकर सल्जोकी सल्तनत के गद्दार अमीर सादुद्दीन कोपैक की तमाम साजिशों के बावजूद अर्तुगरल गाजी ने मंगोल के एक अहम लीडर नोयान को शिकस्त दी। नोयान मंगोल बादशाह उक्ताई खान का राइट हैंड था। उक्ताई खान चंगेज खान का बेटा था और उस उक्ताई का बेटा हलाकू खान था जिसने बगदाद रौंदा था। उसके बाद अर्तुगरल गाजी ने एक बार फिर सफेद दाढ़ी वालों की रजा पर मगरबी बजंतीनी सरहद पर हिजरत का इरादा किया, मगर उनके भाइयों ने इनकार कर दिया। इस सूरत में इंतहाई महदूद वसाइल और बहुत कम मगर भरोसेमंद साथियों और लोगों के साथ हिजरत की, जिनमें सबसे अहम उनके 3 बेहतरीन जंगजुओं तुर्गत, बामसे और दोवान शामिल थे, जो बचपन में जंगल से अर्तुगरल कबीले लेकर आया था और उनकी परवरिश उनके वालदैन ने अपने बच्चों के साथ की थी।
جب ویشی منگولوں نے ان کے والدین اور قبیلے کو قتل کیا تھا، یہ ارطغرل کے بھائیوں سے بڑھ کر تھے۔ ان کے علاوہ سردار حکیم ارتک اور سپاہیوں میں عبد الرحمن، سامسا، دومرول، مالک شاہ، کنگوت قابل ذکر تھے۔ ہجرت کرنے والوں میں والدہ حائمہ اماں، چھوٹا بھائی دوندار اور ان کی بیوی حلیمہ سلطان، شیرخوار بیٹا گندوز شامل تھا، اور حلیمہ سلطان کا بھائی شہیر شامل تھا، جن کو راستے میں امیر سعد الدین کوپیک نے شہید کیا۔ مغربی سرحد پر کئی سال غربت اور تنگ دستی کا سامنا کیا، مگر پہلی فتح انہوں نے صلیبی قبضے میں موجود ہانلی بازار کی صورت میں حاصل کی۔ وہاں زبردست اسلامی اور منصفانہ نظام قائم کیا، جس سے مسلمان اور غیر مسلم دونوں خوش تھے۔ اس طرح سے کہانی آگے بڑھتی چلی جاتی ہے۔ سلطان علاء الدین نے ارطغرل غازی کو مغربی سرحد پر اپنا سردار اعلیٰ بنایا اور وہاں کے ریاستی امور ان کے سپرد کیے۔ امیر سعد الدین نے ان کے خلاف سازشیں جاری رکھیں اور ان کی فتوحات کو سست ضرور کر دیا، مگر روک نہیں سکے۔ روم کے شہنشاہ اور پاپائے روم کی ملکیت میں موجود کا راجہ اسار، کلیسا کے گورنر اور غدار امیر سعد الدین نے ارطغرل کو زیر کرنے کا آپس میں گٹھ جوڑ کیا تھا، مگر ارطغرل غازی نے پہلے گورنر کو قتل کیا، پھر کاراجہ اسار کلیسا کو فتح کیا اور کلیسا کے دوسرے گورنر کو پکڑ کر امیر سعد الدین کی غداریوں کے خلاف سلطان علاء الدین کے حضور پیش کر دیا۔ سعد الدین سلطان کی بیوی کی مدد سے بچ گئے، مگر گورنر کو وعدے کے مطابق ارطغرل غازی نے رہا کر دیا اور ان کی جان بچائی، جس سے متاثر ہو کر گورنر مسلمان ہو گیا اور ارطغرل کا ساتھی بن گیا۔ کافی اہم کامیابیاں حاصل کیں اور شہادت کا مرتبہ پایا۔ دوسری طرف امیر سعد الدین نے سلطان علاء الدین کو زہر دے کر قتل کیا اور ان کی وصیت کے خلاف اس کے چھوٹے بیٹے کلیج ارسلان کو سلطان کی دوسری بیوی کے ساتھ مل کر قتل کیا اور شہزادے کا خسرو کو برائے نام سلطان بنا کر تمام ریاستی امور اپنے ہاتھ میں لیے۔ کہانی آگے بڑھتی ہے، جس میں واضح طور پر دیکھا جا سکتا ہے کہ ارطغرل غازی پر سلطان علاء الدین کے قتل کا الزام لگا دیا گیا اور ان کو قتل کرنے کی سازش پر سلطان کے بیٹے کو قائل بھی کر لیا گیا تھا۔ مگر یہاں پر آتے ہیں ابن العربی۔ ابن العربی نے سلطان کے بیٹے کے سامنے ارطغرل کی بے گناہی کی ضمانت دی اور رہا کروایا، مگر اس سے سردار اعلیٰ کا مقام واپس لے کر ان کو قتل کرنے کے لیے ہمیشہ کی طرح ایک بار پھر صلیبیوں سے ساز باز کی۔ مگر سلطان کا بیٹا اور موجودہ سلطان امیر سعد الدین اور اپنی ماں کی سازشوں کو جان چکا تھا، اور اس کو یہ بھی پتا چلا تھا کہ اب مجھے قتل کر کے سعد الدین خود سلطان بننا چاہتا ہے۔ اس صورت میں سلطان نے ماں کے ساتھ ارطغرل غازی کے قبیلے میں پناہ لی اور سعد الدین کے قتل کا فرمان جاری کر کے یہ کام ارطغرل غازی کو سونپ دیا، جس کو ارطغرل غازی نے ترگت اپنے بھائی سنگورتگین کے ساتھ انتہائی مشکل صورتحال کے باوجود مکمل کیا اور سعد الدین کو جہنم واصل کر دیا۔ یہ پہلا غدار نہیں تھا، اس سے پہلے مختلف قبیلے کے بہت سے غداروں کو جہنم واصل کر چکا تھا۔ سردار اعلیٰ کا مقام دوبارہ حاصل کیا۔ حلیمہ سلطان سے 3 بیٹے گندوز، سافجا اور عثمان اول پیدا ہوئے۔ سلجوقی سلطنت اور ریاست منگولوں کے نرغے میں تھی اور آخری سانسیں لے رہی تھی۔ کہانی بڑھتی چلی جاتی ہے اور اس صورت میں امن معاہدے کے لیے سلطان نے ارطغرل کو ایلچی بنا کر چنگیز خان کے بیٹے اور جانشین اوکتائے خان کے پاس بھیجا۔ اوکتائے خان ان کی بہادری سے متاثر ہو کر ان کو پہلے اپنا کمانڈر اور بعد میں سلجوقی سلطان بننے کی پیشکش کرتا ہے اور 2 سال امن معاہدہ بھی قائم کرتا ہے۔ اس کے بعد مرحوم سلطان علاء الدین کے فرمان کے مطابق انہوں نے بازنطینی سرحد پر موجود خوبصورت علاقے سوت جانے کا ارادہ کیا، جو سلطان نے ان کی بہادری کے اعتراف میں بطور ہدیہ ان کو دیا تھا۔ وہاں پر باوجود معاہدے کو ان کے بدستور صلیبی شہنشاہ کی سازشوں کا سامنا تھا، اور دوسری طرف ویشی منگولوں نے ایک بار پھر سوت کا رخ کر لیا تھا۔ سوت میں ارطغرل غازی نے صلیبی اور منگولوں دونوں کو شکست دی اور اسلامی سلطنت عادلانہ منصفانہ طور پر قائم کی، اور سلجوقی سلطنت کے خاتمے پر اپنی سلطنت کے قیام کا اعلان کیا اور اس کے لیے جدوجہد شروع کی، جو ان کی وفات کے بعد اس کے بیٹے عثمان اول کی لیڈرشپ میں خلافت عثمانیہ یا سلطنت عثمانیہ کی صورت میں قائم کی گئی، جو 600 سال تک مسلمانوں کی حفاظت کر کے رہتی دنیا تک مثال بنی۔ تمام تر خلافت یا سلطنت عثمانیہ کے پہلے سلطان ارطغرل غازی کا بیٹا عثمان اول بنا، جس کے نام پر سلطنت عثمانیہ کو یاد کیا جاتا ہے۔ عثمان بھی اپنے والد کی طرح بہادر تھا، جس نے بے شمار فتوحات حاصل کی۔
ये खिलाफत 3 बर्र-ए-आज़मों पर फैली हुई थी और जनूब मशरकी यूरोप, मशरक़ वुस्ता और शिमाली अफ्रीका का बेशतर हिस्सा इसके ज़ेर नगीन था। इस अजीम खिलाफत की सरहदें मगरब में आबनाए जब्राल्टर, मशरिक में बहीरा कज़वीन और खलीज फारिस और शिमाल में ऑस्ट्रिया की सरहदों स्लोवाकिया और क्रीमिया मौजूदा यूक्रेन से जनूब में सूडान, सोमालिया और यमन तक, मालदोवा, ट्रांसल्वेनिया और विलाचिया के बाजगुजार इलाकों के अलावा इसके 29 सूबे थे। सवाल ये पैदा होता है कि इस दास्तान में ऐसा क्या है कि तमाम तर दुनिया मजबूर हो रही है इसको देखने के लिए। आप इस बात से भी अंदाजा लगा सकते हैं कि इस ड्रामे को देखने के बाद पूरी दुनिया में प्रोपेगेंडा किया गया और प्रोपेगेंडे के जवाब में रजब तैयब एर्दोगान ने फकत एक जुमला कहा कि जब तक शेर खुद अपनी तारीख नहीं लिखेंगे तब तक शिकारी ही हीरो बने रहेंगे। बात करते हैं दूसरे सीजन की शुरुआत की। दूसरे सीजन की शुरुआत होती है जब अर्तुगरुल गाजी का खाना बदोश कबीला अनातोलिया हिजरत करते वक्त मंगोलों के हत्थे चढ़ जाता है और खुद अर्तुगरुल और उसकी बीवी कबीले से बाहर घोड़ों को पानी पिलाते हुए मंगोलों के सामने आ जाते हैं। अर्तुगरुल बीवी को भागने का कहता है और खुद मुकाबला करने लग जाता है, मगर मंगोल जो अपने सरदार से उसके जिंदा पकड़े जाने का हुक्म लेकर आए होते हैं उसको जिंदा ही पकड़ ले जाते हैं और यूं अर्तुगरुल को तकालीफ और अजाबों के जान गुसल सिलसिले से गुजरना पड़ता है। इस सीजन में पहली 10 अक़साद भरपूर हैं। उसके बाद कबायली चपकलशों का एक लंबा सिलसिला शुरू हो जाता है जो 25 अक़साद तक चला जाता है। 35 से आगे फिर अर्तुगरुल कबीले से जुड़ जाता है और मंगोलों के साथ तवील तरीन झड़पों का सिलसिला शुरू हो जाता है। मंगोलों का सरबराह नोयान है जो चंगेज खान का करीबी और मोतमद साथी रहा है। अर्तुगरुल को बिलाखिर इशारा मिल जाता है कि वो अपना कबीला बाज़ंतीनी रियासत की सरहद पर ले जाए, मगर उसके भाई उसका इनकार करते हैं। ताहम अर्तुगरुल अपनी हिट का पक्का होता है, सो वो अपने इत्माद की एक जमात के साथ रवाना हो जाता है। रस्ते में झड़पों के एक सिलसिले के बाद बिलाखिर वो महफूज हो जाता है। अब बात करते हैं तीसरे सीजन की। तीसरा सीजन तब शुरू होता है जब अर्तुगरुल और उसका कबीला अपने मकाम पर पहुंचकर 2-3 साल गुजार चुका होता है। वो सख्त तंगी और उसरत का शिकार होता है, मगर अर्तुगरुल और उसके जांबाज आहिस्ता आहिस्ता हानली बाजार पर कब्जा कर लेते हैं। यूं उनकी मुआशी हालत तो मजबूत हो जाती है, मगर एक बार फिर उसके ईसाई हरीफों और हलीफ कबीले की गद्दारी के मसाइल छिड़ जाते हैं। ये सीजन बड़ी झड़पों का एक शाहकार है। पहले 2 सीजन्स में चंद मौके छोड़कर बाकी जगहों पर अर्तुगरुल के अपने 3 जांबाज ही साथ होते हैं, लेकिन अब जब अर्तुगरुल कबीले का सरदार बन चुका है तो बहुत से नए काबिल जंगजू भी सामने आ जाते हैं। ताहम अर्तुगरुल की अपने जाबाजों के साथ मिलकर जो लड़ाई का एक खास अंदाज होता था कि अदर अल्लाह, अलही अल्लाह और हक अल्लाह के नारों में जब वो मैदान में कूदते हैं तो बीमार जिस्म में भी बिजली पैदा हो जाती है। वो मंजर वाकई बेमिसाल होता है। अर्तुगरुल के 3 खुसूसी जांबाज होते हैं, उनमें से एक कुल्हाड़ी इस्तेमाल करता है, दूसरा दोनों हाथों में तलवार और तीसरा ढाल और तलवार, जबकि अर्तुगरुल बाएं हाथ से तलवार और दाएं हाथ में साथ ही खंजर इस्तेमाल करता है। चौथे सीजन में अर्तुगरुल का राजा हिसार पर भी कब्जा कर लेता है और सलीबियों की भी गर्दन मोड़ देता है और सोगत की तरफ मराजियत भी कर जाता है। यहीं इस सीजन का इख्तिताम होता है। अर्तुगरुल का किरदार एक बहुत मजबूत, ईमान, आला अखलाक और बहादुरी का हामिल एक ऐसा नौजवान है जिसका दिल जिहाद की मोहब्बत से लबरेज है, शहादत जिसकी मंजिल है और कबीले की रिवायात का तहफ़्फ़ुज़ जिसका फरीजा है। ऐसा किरदार कि जो भी दिल में ठान लेता है उसे पूरा करके ही दम लेता है। उसकी बीवी हलीमा का किरदार भी एक बेहतरीन मस्बत और मिसाली किरदार है। मोहब्बत, हिल्म और बुर्दबारी का शाहकार जो हमारी माँ बहनों को एक बेहतरीन रास्ता दिखा सकता है। उसकी माँ हाइमा का किरदार शायद सबसे ज्यादा मुअस्सर है। उस खातून ने जिस तरह अपने किरदार में डूबकर इसको अदा किया है वो बेमिसाल है। अगर बात अदाकारी की हो तो सिर्फ मुस्बत ही नहीं, मनफी किरदारों ने भी बहुत अच्छी परफॉर्मेंस देकर इस सीजन को जिंदाए जावेद बना दिया है। इस सीरीज में सबसे अहम रुख तुर्कों का वो जज्बा है कि वो किस तरह उस्मानियों की सल्तनत को आलम के लिए रहमत बनाकर पेश कर रहे हैं। जुल्म, ज़्यादती और जबर के माहौल में कुदरत की तरफ से बार बार इशारात का इजहार कि बस अब इस सल्तनत का ज़हूर होने ही वाला है जो इस जबर और ज्यादती के तूफान को लगाम डाल देगी। इसके लिए उन्होंने इब्न अरबी उंदलसी के नाम से कुतुब का किरदार तख्लीक किया है जो तकवीनी उमूर और इशारात की वजह से अर्तुगरुल के हर मुश्किल में रूहानी तौर पर मददगार रहता है और तंगी के वक्त में उसके काम आता है।
ترک اسلام اور جہاد کو قومی عصبیت کے ساتھ حالیہ عروج کا جو خواب دیکھ رہے ہیں، دراصل ارطغرل اس کا ایک مجسم ثبوت ہے۔ یہ ان کے ماضی سے زیادہ ان کے مستقبل کا پروگرام لگتا ہے۔ اللہ ان کے نیک ارادوں میں ان کو کامیابی نصیب فرمائے۔ ویڈیو کے آخر میں ایک بات شامل کرتے ہوئے آپ سے پوچھنا چاہیں گے کہ ٹائم مشین کے بارے میں آپ لوگوں نے سنا ہوگا، جس کا تصور آئنسٹائن نے پیش کیا تھا۔ اس پر کافی ریسرچ ہوئی اور ہنوز جاری ہے۔ اس کا مقصد یہ ہے کہ انسان ماضی میں جا سکے اور مستقبل بھی دیکھ سکے، جو ایک طرح سے ناممکن ہے۔ مطلب یہ ہے کہ اس ٹائم مشین کو بنانے میں ترکی کافی حد تک درلیس ارطغرل ڈرامے کی صورت میں کامیاب ہوا ہے۔ اس سیریز نے ہمیں ایک حقیقی ٹائم مشین کی طرح 1200 صدی عیسوی کی سیر کرائی ہے۔ ہم نے دیکھا کہ 800 سال پہلے مسلمان زندگی کیسے گزارتے تھے۔ ہم نے دیکھا کہ قبائل کس طرح روایات کی قدر کرتے تھے۔ ہم نے دیکھا کہ اس وقت خیموں کی کتنی عجیب فضا تھی۔ ہم نے مجاہد دیکھے، ہم نے شہداء دیکھے، ہم نے ارطغرل دیکھا، ترگت بامسی اور روشان دیکھے، جو ہم نے سنا بھی نہیں تھا اس سے آشنا ہوئے۔ ہم نے پیار اور وفا دیکھا۔ ہم نے ہائمہ انا اور سلیمان شاہ کا رول دیکھا کہ کس طرح انصاف اور بچوں کی پرورش کی۔ ہم نے اس زمانے کی شادیاں اور دعوتیں دیکھی۔ ہم نے چنگیز خان کے ظلم دیکھے جب تک صرف سنتے آ رہے تھے۔ ہم نے ہلاکو خان اور برکھا خان دیکھے۔ ہم نے ابن العربی اور سفید داڑھی والے دیکھے۔ ہم نے مسلمانوں کی جنگی مہارتیں، جال بچھانا اور جال توڑنا دیکھے۔ ہم نے خطوط کے ذریعے پیغامات بھیجنا دیکھے۔ ہم نے وہ زمانہ دیکھ لیا جس زمانے میں موبائل فون اور دیگر نئی ٹیکنالوجی نہیں تھی۔ ہم نے سرداروں کا زمانہ دیکھا۔ ہم نے سلطان دیکھے۔ یہ ہوتی ہے اصل ٹائم مشین، جو چند ہی ساعتوں میں تابناک ماضی کی سیر کرائے اور پھر واپس لا کر اس پر سوچنے پر مجبور کرتے۔ اس داستان کو ترک پروڈیوسر محمد بوزداغ نے ایک سیریز میں ایک ڈرامے کی شکل دی ہے جو سچی داستان پر مشتمل ہے۔ دیکھتے وقت آپ کو ایسا معلوم ہوگا کہ شاید میں اسی صدی، اسی قبائل، پہاڑوں، جنگلوں، سادہ مگر ایماندار، مخلص، نڈر، بہادر، انصاف پسند اور اللہ پر توکل کرنے والے لوگوں کے درمیان جی رہا ہوں۔ اللہ اکبر کے نعرے پر بلند ان کی تلواروں اور گھوڑوں کی ہہراہٹ کی آوازیں، اور سب سے بڑھ کر ان کی قبائلی ترک روایات، جن کی بدولت تمام قبائل جوڑے رہیں، یہ سب کچھ آپ کو درلیس ارطغرل میں دیکھنے کو ملے گا۔ اس سیریز نے مشہور انگریزی سیریز، ناول اور ناول نگاروں کو اور دنیا کو دکھایا ہے کہ ترک قوم کل بھی بہادر اور عظیم تھی، اور آج بھی جھوٹی کہانیوں، فحاشی اور اریانی کے بغیر بھی ڈرامے اور سیزن بن سکتے ہیں۔ آپ جھوٹی کہانیوں، فحاشی اور اریانی پر مبنی فلموں کے ذریعے نوجوان نسل کو گمراہ کر رہے ہو، تو ہم اپنے ہیروز کی سچی داستانوں کے ذریعے ان کے دلوں میں جہاد اور نظام الہی کے قیام کا جذبہ پیدا کریں گے۔ نیو یارک ٹائم نے درلیس ارطغرل کو سافٹ ایٹم بم اور نوجوانوں کو جہاد اور شدت پسندی کی طرف ترغیب قرار دیا ہے، اور 80 سے زائد زبانوں میں ترجمہ کر کے کروڑوں کی تعداد میں پوری دنیا میں لوگ دیکھ چکے ہیں۔ طیب اردگان کی اسپیشل تاکید پر بننے والی سیریز کو مسلم دنیا کے کئی رہنما قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، جن میں چیچنیا کے صدر رمضان قدیروف سر فہرست ہیں۔ اگر اس سیریز کی بات کی جائے تو اس سیریز سے یہ سبق حاصل ہوتا ہے کہ جب مسلمان صرف اور صرف اللہ پر بھروسہ کر کے نظام الہی اور انصاف و عدل کے لیے اخلاص کے ساتھ تلوار بلند کرتا ہے، تو چاہے پوری دنیا اور ان کے وسائل مد مقابل ہوں، پھر بھی فتح و کامرانی مسلمانوں کی ہوگی، اور باطل کے مقدر میں شکست، ضلالت اور رسوائی کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہوگا۔ امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ آئندہ آنے والی ویڈیو میں آپ کو دیگر کرداروں کے بارے میں بتایا جائے گا، جیسا کہ ترگت کا کردار اس میں شامل ہے، جیسا کہ دیگر باقی کردار شامل ہیں جو کہ درلیس ارطغرل کا ساتھ دیتے ہیں اور اپنی جان تک دینے کی بھی پرواہ نہیں کرتے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو سلطان عثمان یعنی عثمان اول کے بارے میں بھی بتایا جائے گا۔ لیکن اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیجئے، تاکہ آئندہ آنے والی ویڈیو میں آپ ابن العربی کے بارے میں بھی جان سکیں کہ وہ کون تھے اور کس طرح سے وہ ارطغرل غازی کی مدد کیا کرتے تھے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔